नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि हम आयत नंबर 26 की तफसीर पढ़ रहे थे, उस पर गौर व फ़िक्र कर रहे थे। अल्लाह की रहमत और तौफ़ीक से अल्हम्दुलिल्लाह आज हम इस आयत पे पहुँचे हैं। इस आयत में आप देखिए एक लफ्ज़ जो आपके लिए नया आया है वो है फ़ासिक। फ़ासिकीन, फ़ासिक की जमा है। फ़ासिक याद रखें अपनी जगह छोड़ चुका होता है। फ़ासिक का मतलब है अपनी जगह से निकला हुआ, इसको गुमराह भी कहा जाता है। याद रखें फ़ासिक अपने मतलब निकालता है और वो दीन में फ़िस्क पैदा करने की कोशिश करता है, निकला हुआ यानी टेढ़ापन पैदा करने की कोशिश करता है। याद रखें इंसान फितरत सलीमा पर पैदा हुआ है। कुरान कभी भी इसको गुमराह नहीं करता। वो खुद कुरान की बाउंड्री से निकल जाता है, खुद कुरान की बातें मानने से इनकार कर देता है, खुद टेढ़े रास्ते पे चलता है और फिर वो कहता है कि अल्लाह ताला ने मुझे गुमराह किया, नाउज़ बिल्लाह। याद रखें प्यारी बहनों, फ़िस्क 4 चीज़ों का काम है। 4 बातें एक फासिक के अंदर मौजूद होती हैं। या तो वो गाली देता है, या दूसरे लोगों को हसब का ताना देता है, या वो कुफ़र करता है, हक बात का इनकार करता है, यहाँ तक कि कत्ल करने तक की भी नौबत आ सकती है। अगर उसको अपनी बात पे डटे रहने के लिए किसी को कत्ल भी करना पड़े तो वो इससे भी नहीं घबराता। और दूसरी बात, वो नजूमी और इस जादूगरों के पास अपनी मदद हासिल करने के लिए अल्लाह के ख़िलाफ़ जाता है, नाउज़ बिल्लाह। फासी जब एक बुराई का काम करता है तो वह अल्लाह की हद से निकल जाता है। जब दूसरा करता है तो 2 दर्जे निकलता जाता है। इसी तरह दर्जा बदर्जा वो अल्लाह की बाउंड्रीज़ में से निकल जाता है। और इसी तरह जब वो अल्लाह की अताअत से बाहर निकल जाता है तो वो कुफ़र की बाउंड्री में दाखिल हो जाता है। अगली आने वाली आयत में मुनाफिक की 2 निशानियां बयान की गई हैं। नंबर 1 अल्लाह के अहद को तोड़ना, यानी वो अल्लाह के अहद को तोड़ता है, अल्लाह के अहद को पूरा नहीं करता। और नंबर 2 वो रिश्तों को तोड़ता है। अल्लाह का अहद क्या है? अल्लाह ताला ने कहा एक बंदे का क्या काम है? अब्द कहते हैं बंदे को। बंदे का 2 ही काम है। अल्लाह ताला ने फरमाया मेरी इबादत करो और तागूत से बचो। तागूत क्या है? हर वो चीज़ जो इंसान को अल्लाह की याद से गाफिल कर दे, तौहीद से गाफिल कर दे, वो तागूत है। अब यहाँ पे पहली बात हम देखते हैं कि काफिरों ने कौन सा अहद तोड़ा है। अहद से मुराद वो अहद है जो रूहों से लिया गया था। इसको अहद अलस्त भी कहते हैं। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पुश्त से सारी नस्ल इंसानी को बाहर निकाला। सूरत आराफ आयत नंबर 132-133 में अल्लाह ताला फरमाते हैं याद करो जब आपके रब ने औलाद आदम से अहद लिया और इन पर खुद इन्हीं को गवाह बना के फरमाया क्या तुम्हारा रब नहीं हूँ? सब ने कहा बेशक तू हमारा रब है, हम गवाह हैं। ऐसा ना हो कि क़यामत के दिन ये कह बैठो कि हम इससे बेखबर हैं, या ये कह दो कि शिर्क तो हमसे पहले हमारे बाप दादा ने किया था, हम इनकी औलाद थे, इनके बाद आए। नहीं प्यारे बहनों, यही वो वादा है, यही वो अहद है जो हर मुसलमान को याद रखना चाहिए। मुसलमान होने के नाते इस अहद को हर इंसान को याद रखना चाहिए कि हमारी पैदाइश से बहुत पहले अल्लाह ताला ने हमसे ये अहद लिया था कि हम हमेशा अल्लाह को एक मानेंगे, इसकी इबादत करेंगे और इसके साथ किसी को शरीक नहीं ठहराएंगे। क्यों? क्योंकि हमारा रब अल्लाह है। अब यहाँ पर हम इसको थोड़ी सी पिछली आयत के साथ कनेक्ट करते हैं जिसमें अल्लाह ताला ने फरमाया था कि ईमान वाले अल्लाह ताला के दिए हुए इल्म के मुताबिक ये जान लेते हैं कि ये इनके रब की तरफ से हक़ है। तो वो कैसे जान लेते हैं? फ़अम्मल्लज़ीना आमनू फ़यअलमूना अन्नहुल हक़्क़ु मिर रब्बिहिम। वो कैसे समझ लेते हैं कि ये इनके रब की तरफ से है? वो इस तरह समझते हैं कि वो समझने की कोशिश करते हैं, अल्लाह की आयत पे गौर व फ़िक्र करते हैं। अगर उन्हें समझ आ जाए तो उससे क्या होता है, इनके इल्म और ईमान में इजाफ़ा होता है।
ان کا ایمان اللہ تعالیٰ پر مضبوط ہوتا ہے۔ لیکن اگر ایمان والے نہ بھی سمجھ پائیں تب بھی ان کو اتنا ضرور یقین ہوتا ہے، اگر وہ آیات اللہ کی آیات کو پوری طرح نہیں بھی سمجھ پاتے تو ان کو اس بات کا یقین ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کسی بھی بات کو بے فائدہ نہیں بنایا، یقیناً اس میں کوئی حکمت، کوئی خیر اور کوئی بھلائی ہے۔ لیکن جو فاسق لوگ ہیں، جو اللہ کی دی ہوئی مثالوں میں اعتراض برپا کرتے ہیں، اعتراض ڈالتے رہتے ہیں، جیسے اوپر بیان کیا تھا کہ مکھی اور مچھر کی بیان کیوں کی جا رہی ہے، وہ اللہ کے لیے، اللہ کے دین کے لیے اپنے دروازے، دل کے دروازے بند کر لیتے ہیں۔ پھر کیا ہوتا ہے کہ حق بات ان کے دلوں کے اندر نہیں جاتی، وہ ہمیشہ شک میں پڑے رہتے ہیں اور اعتراضات اٹھاتے رہتے ہیں۔ اسی لیے جو یہ کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے بہت سو کو گمراہ کرتا ہے، بہت سو کو ہدایت دیتا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ خود گمراہ کرتا ہے، نعوذ باللہ۔ جیسا کہ سورۃ توبہ آیت نمبر 124-25 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ترجمہ، اور جب بھی کوئی صورت نازل کی جاتی ہے تو ان میں سے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ تم میں سے کس کو ایمان میں اس نے زیادہ کیا، چنانچہ جو لوگ ایمان لائے سو ان کو ایمان میں اس نے زیادہ کیا ہے، اللہ نے زیادہ کیا، اور وہ اس سے بہت خوش ہوتے ہیں۔ لیکن وہ لوگ جن کے دلوں میں بیماری ہے تو اس نے ان کو گندگی میں اور گندگی کے ساتھ اور زیادہ کر دیا، اور وہ اس حال میں مرے کہ وہ کافر تھے۔ یعنی قرآن آیات جن لوگوں کے دلوں میں فسق ہوتا ہے، ٹیڑھ پن ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ وہ آیات ان کی گمراہی میں اضافہ اس طریقے سے کرتی ہیں کہ ان کے لیے آزمائش بن جاتی ہیں۔ ان کو بہت مشکل لگ رہا ہوتا ہے ان آزمائشوں پہ پورا اترنا، ان باتوں کو ماننا، وہ اپنے لیے اس کو ایک امتحان، ایک سزا سمجھ لیتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی گمراہی میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ اور یہی آیات کچھ لوگوں کے لیے انعامات بن جاتی ہیں۔ وہ کس طریقے سے کہ وہ اللہ کی آیات کو سنتے ہیں تو یہ آیات ان کے دل پر دستک دیتی ہیں اور ان کے دل کو ہدایت پہ لانے پہ ان کی مدد کرتی ہیں۔ اب یہ انسان کے ہاتھ میں ہے کہ وہ اللہ کی آیات سے ہدایت لیتا ہے یا وہ گمراہی کے راستے پہ مزید اندر چلا جاتا ہے۔ اسی طرح سورۃ النساء آیت نمبر 115 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، تو ہم اس کو ادھر ہی پھیر دیں گے جدھر وہ پھرے گا، یعنی مسلمان ہدایت میں آگے بڑھتا جائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں کہ میرا بندہ میری طرف ایک قدم آتا ہے تو میں 10 قدم آتا ہوں۔ اور اسی طرح جو کافر لوگ ہیں ان کے دلوں کا کالا پن، سیاہ پن مزید زیادہ ہوتا جاتا ہے اور وہ گمراہی کے گڑھے میں گرتے چلے جاتے ہیں۔ اب بات سوچتے ہیں کہ یہ جو فاسق لوگ ہیں یہ گمراہی میں کیوں زیادہ ہوتے جاتے ہیں، اس کی کیا سب سے بڑی رکاوٹ ہے اللہ کی دعوت کو قبول نہ کرنے کی؟ تو پیاری بہنوں، اللہ کی دعوت کو قبول نہ کرنے کی بڑی رکاوٹ ہے ایک تو دلیل اور نصیحت کو تعصب کی وجہ سے، کہ بھئی ہم نے تو اس کو مان کر نہیں دینا، چاہے کوئی ہمارے سامنے کتنا ہی اچھا بن کے کیوں نہ آ جائے، ہم نے اس کو نہیں سمجھنا، تعصب کی وجہ سے قبول نہ کرنا، اور دوسرا حق کے معاملے میں غیر سنجیدگی اختیار کرنا۔